अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज के सबक का आगाज़ हम सूरतुल माइदा की आयत नंबर 4 से करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यसअलूनका आपसे पूछते हैं, मादा क्या, उहिल्ल लहुम हलाल किया गया है उनके लिए, उल तो कह दीजिए, उहिल्ल लकुम हलाल की गई तुम्हारे लिए, मुत्तय्यिबातु पाक चीज़ें, वमा और जो, अल्लमतुम मिनल जवारिही सुधाओ शिकारी जानवरों में से, मुकल्लिबीना शिकार पर दौड़ाए हुए, तो अल्लिमूनहुन्ना तुम उन्हें सिखाते हो, मिम्मा उससे जो, अल्लमकुमुल्लाहु तुम्हें सिखाया अल्लाह ताला ने, फ़कुलू बस तुम खाओ, मिम्मा उससे जो, अमसकना वो पकड़ रखें, अलैकुम तुम्हारे लिए, वज़्कुरुस्मल्लाहि और याद करो नाम अल्लाह ताला का, अलैहि उस पर, वत्तक़ुल्लाह और डरो अल्लाह ताला से, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला सरीउल हिसाब जल्द हिसाब लेने वाला है। आपसे पूछते हैं कि उनके लिए क्या हलाल किया गया है, तो कह दीजिए कि तुम्हारे लिए पाकीज़ा चीज़ें हलाल की गई हैं और शिकारी जानवरों में से जो तुमने सुधाए हैं, जिन्हें तुम शिकारी बनाने वाले हो, उन्हें इसमें सिखाते हो जो अल्लाह ने तुम्हें सिखाया है, तो उसमें से खाओ जो वो तुम्हारी खातर रोक रखें और उस पर अल्लाह का नाम जिक्र करो और अल्लाह से डरो, बेशक अल्लाह बहुत जल्द हिसाब लेने वाला है। यसअलूनका माज़ा उहिल्ल लहुम छुपाओं का हुक्म तो फरमा दिया, फिर लोगों ने और चीज़ों के मुतल्लिक़ पूछा तो अल्लाह ताला ने दीन का एक अजीम शान असूल बयान फरमा दिया, जिसे फ़िक़ही ज़ुबान में यूँ अदा किया जाता है, हर चीज़ की असल अबाहत है, यानी खाने पीने की तमाम तय्यबात यानी सुथरी चीज़ें हलाल हैं। सो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो चीज़ें हराम फरमाई मालूम हुआ वो सुथरी नहीं, जैसे उचली वाले दरिंदे और पंजे से शिकार करने वाले परिंदे या जिनका नाम लेकर हराम करार दिया है, बाकी सब हलाल हैं। इस कायदे से हराम अशिया का दायरा तंग हो गया और हलाल अशिया का दायरा वसी हो गया। वमा अल्लमतुम मिनल जवारिही मुकल्लिबीन शिकारी जानवरों से हर वो दरिंदा और परिंदा मुराद है जिसे शिकार के लिए रखा और सुधाया जाता है, मसलन कुत्ता, चीता, बाज और शकरा वगैरह। और उसके सुधाए हुए होने की अलामत यह है कि वो शिकार पर छोड़ा जाए तो उसे अपने मालिक के लिए पकड़ कर रखे। अगर वो खुद शिकार पकड़ कर खाने लगे तो वो शिकार खाना दुरुस्त नहीं, और यही मानी मिम्मा अमसकना अलैकुम के हैं। अदी बिन हातिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये मसला पूछा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम अपने सुधाए हुए कुत्ते को छोड़ो और अल्लाह का नाम लो तो जो शिकार वो तुम्हारे लिए पकड़े उसे खा लो। और मैंने कहा, खा वो इसे कत्ल कर दे? फरमाया, खा वो उसे कत्ल कर दे, बशर्ते कि कत्ल में कोई ऐसा कुत्ता शरीक ना हो जो उनमें से ना हो, क्योंकि तुमने अपने कुत्ते को छोड़ते वक्त अल्लाह का नाम लिया है, किसी दूसरे पर नहीं लिया। बुखारी अज़्ज़बाह व सईद बाब सईदुल मुअराज हदीस नंबर 5467। अदी बिन हातिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से एक रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम अपना कुत्ता छोड़ो और वो तुम्हारे लिए पकड़ कर रखे और उसे जिंदा पालो तो उसे ज़िबा कर लो। अगर तुम उसे पाओ कि उसने कत्ल कर दिया है लेकिन उसे खुद नहीं खाया तो फिर तुम उसे खा लो, क्योंकि कुत्ते का उसे पकड़ना ही ज़िबा करना है। बुखारी अज़्ज़बाही व सईद बाब अत-तस्मियतु अल-सईद हदीस नंबर 4565। वत्तक़ुल्लाह यानी अगर हलाल होने की कोई शर्त कम है तो शिकार खाने के शौक में अल्लाह से बेखौफ होकर उसे मत खाओ। अल-यौमा आज के दिन, उहिल्ल लकुम हलाल की गई तुम्हारे लिए, मुत्तय्यिबातु पाक चीज़ें, व तआमुल लदीना और खाना उन लोगों का, ऊतुल किताबा जो किताब दिए गए, हिल्लुल लकुम हलाल है तुम्हारे लिए, व तआमुकुम और तुम्हारा खाना, हिल्लुल लहुम हलाल है उनके लिए, वल मुहसनातु और पाक दामन औरतें, मिनल मुमिनाती मोमिन औरतों में से,
والمحصنات اور پاک دامن عورتیں من الذین ان لوگوں سے جو اوت الکتاب دیے گئے کتاب من قبلکم تم سے پہلے اذا جب آتیتموہن تم انہیں دے دو اجورہن ان کے مہر محسنین قید میں لانے کو غیر مسافحین نہ کہ مستی نکالنے کو ولا متخذی اور نہ بنانے کو اخدان چھپی آشنائی ومن یکفر اور جو کوئی منکر ہو بالایمانی ایمان سے فقد حبتا تو ضائع ہو گیا عملہ اس کا عمل وہوا اور وہ فی الآخرتی آخرت میں من الخاسرین نقصان اٹھانے والوں میں سے ہے۔ آج تمہارے لیے پاکیزہ چیزیں حلال کر دی گئی ہیں اور ان لوگوں کا کھانا تمہارے لیے حلال ہے جنہیں کتاب دی گئی ہے، اور تمہارا کھانا ان کے لیے حلال ہے، اور مومن عورتوں میں سے پاک دامن عورتیں اور ان لوگوں کی پاک دامن عورتیں جنہیں تم سے پہلے کتاب دی گئی جب تم انہیں ان کے مہر دے دو، اس حال میں کہ تم قید نکاح میں لانے والے ہو، بدکاری کرنے والے نہیں ہو اور نہ چھپی آشنائی بنانے والے، اور جو ایمان سے انکار کرے تو یقیناً اس کا عمل ضائع ہو گیا اور وہ آخرت میں خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہے۔ وَطَعَامُ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ حِلٌّ لَكُمْ اہل کتاب یہود و نصارہ کا بیعام جس میں ذبیحہ بھی شامل ہے مسلمانوں کے لیے حلال ہے، بشرط ہے کہ انہوں نے غیر اللہ کے نام پر ذبح نہ کیا ہو اور واقعی ہی ذبح کیا ہو۔ کسی چھری یا مشین سے سر کاٹ کر الگ کر دینا یا سخت گرم پانی میں جانور کو ڈال کر یا بجلی کے کرنٹ سے مار دینا ذبح نہیں، کیونکہ ان طریقوں سے جسم سے بہتا ہوا خون دم مسفوح پوری طرح باہر نہیں نکلتا جو حرام ہے، اس لیے ایسے جانور کا گوشت کھانا درست نہیں۔ اگر صحیح ذبح کیا ہو تو پھر ٹھیک ہے۔ اہل کتاب کا ذبیحہ کھانے سے متعلق حدیث ہے کہ خیبر کی فتح کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک یہودی عورت کی طرف سے بکری کے گوشت کا ہدیہ پیش کیا گیا جس میں زہر ملا ہوا تھا، آپ نے اس میں سے کچھ کھایا۔ بخاری المغازی باب شاۃ التی سمت للنبی صلی اللہ علیہ وسلم بخیبری حدیث نمبر 4249۔ اسی طرح بعض صحابہ نے بھی وہ چربی کھائی جو خیبر میں یہودیوں سے حاصل ہوئی تھی۔ مسلم الجہاد باب جواز الاکل من بعیم الغنیمۃ حدیث نمبر 1662۔ مگر جو چیزیں ہماری شریعت میں حرام ہیں جیسے مردار، اون، خنزیر کا گوشت وغیرہ، یہ چیزیں ان کے دسترخوان پر کھانا بھی حرام ہے، بلکہ ایسے دسترخوان پر بیٹھنا بھی جائز نہیں، نہ ان کے ایسے برتن استعمال کرنا جائز ہے۔ ہاں اگر اور برتن نہ ملے اور مجبوری ہو تو انہیں خوب دھو کر اور صاف کر کے استعمال کر سکتے ہیں۔ والمحصنات من الذین اوتوا الکتاب یعنی ان سے نکاح کرنا درست ہے، چاہے وہ اپنے دین پر قائم رہیں، لیکن اس شرط کے ساتھ کہ وہ پاک دامن ہو، نہ کہ آزاد منش اور آوارہ قسم کی ہو جو انسان کے ایمان کو بھی تباہ کر ڈالے۔ جمہور کے نزدیک یہاں المحصنات کے یہی معنی مراد ہے تاکہ کفر اور زنا کی دو آفات ان میں جمع نہ ہو۔ مزید اس کی تفصیل کے لیے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 221 آپ سن سکتے ہیں۔ وَمَن يَكْفُرْ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ حَبِطَ عَمَلُهُ اس میں تنبیہ کی گئی ہے کہ اہل کتاب کی عورتوں سے نکاح صرف جائز ہے، مستحسن اور مستحب نہیں، یعنی کوئی باعث ثواب اور اچھی چیز نہیں، اور جو شخص اس اجازت سے فائدہ اٹھائے اسے اپنے ایمان کی طرف ہوشیار رہنا چاہیے، ایسا نہ ہو کہ وہ اپنی غیر مسلم بیوی سے متاثر ہو کر اپنے ایمان و اخلاق سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ